वसत हौसला का मतलब यह है कि रोज़ाना बहुत सी ऐसी बातें आपके सामने होती हैं, आपके मुतल्लिक होती हैं जो आपको पसंद नहीं आती। उस पर गुस्से का इजहार ना करना और ख़ामोश रहना और तहम्मुल इख्तियार करना, उसको सुकून से बर्दाश्त करना, इसको वसत हौसला कहते हैं। वसत हौसला रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर किसी में नहीं था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्लाम दीन फ़ितरत है और इंसान की फ़ितरत में ये बात शामिल है कि जब भी कोई बात उसको किस्से या कहानी के रंग में समझाई जाए तो वो इसे जल्दी पिक कर लेता है। इसी तरीक़ी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, फिर आपके आशिक सादिक हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ने और फिर आपके बाद खुलफ़ाए किराम ने बारहा इसकी ताकीद की और अपना अमली नमूना भी पेश किया। आज इसी सिलसिले की एक कड़ी लिए खाकसार आपके सामने कहानियों का गुलदस्ता आओ कहानी सुने की सूरत में लिए पेश खिदमत है। हमारे आज के प्रोग्राम का मौजू वुसअत हौसला है। इस प्रोग्राम का मकसद ये है कि छोटे छोटे अखलाक पर बच्चों से या मेहमान से कहानियाँ सुनकर उनको अपने अंदर उजागर करने की कोशिश की जाए। मैं अपने मेहमान का तारुफ़ करा दूँ। हमारे आज के मेहमान मुकर्रम व मोहतरम अब्दुल समी ख़ान साहिब हैं। आप एडिटर अल फज़ल के तौर पर खिदमत सरअंजाम दे रहे हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल चाल है आपके? उसके अलावा हमारे साथ बच्चों में फ़तीन अहमद हैं, मुर्ताज़ हैं, तलहा हैं, अब्दुल्ला हैं और राशिद हैं। अब मैं मेहमान से दरख्वास्त करूंगा कि वो बच्चों से वुसअत हौसला जो हमारे आज के प्रोग्राम का उन्वान है उसके बारे में कोई बात करें। जी सर। तो बच्चों, पहले मैं आपको ये बताऊं कि वुसअत हौसला का मतलब क्या है, इसका माना क्या है, मफ़हूम क्या है, फिर उस पर कोई कहानी भी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची कहानी आपको सुनाऊँगा। वुसअत हौसला का मतलब यह है कि रोज़ाना बहुत सी ऐसी बातें आपके सामने होती हैं, आपके मुतल्लिक होती हैं जो आपको पसंद नहीं आती, आपकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ वाक़या होती। लेकिन अगर वो बात आपकी मर्ज़ी की ना हो तो उस पर गुस्से का इजहार ना करना और ख़ामोश रहना और तहम्मुल इख्तियार करना, उसको सुकून से बर्दाश्त करना, इसको वुसअत हौसला कहते हैं। आप माँ बाप से कोई चीज़ मांगते हैं, माँ बाप वो नहीं देते चीज़ किसी हिकमत के तहत, तो उस पर गुस्से में नहीं आना चाहिए, इसको वुसअत हौसला कहते हैं। आपका कोई साथी आपसे ज़्यादती करता है, आपका हक मारता है, आपकी कोई चीज़ उठा लेता है आपसे पूछे बगैर, तो इस पर गुस्से में ना आना और उससे बदला ना लेना, यह वुसअत हौसला कहलाता है। अब वुसअत हौसला रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर किसी में नहीं था। अल्लाह ताला ने आपको ऐसे तमाम हालात और वाक़यात से गुजारा था कि सख्त आपको तकलीफ़ दी जाए, सख्त आपको अज़ियत दी जाए, आप पे मुश्किलात वारिद की जाएँ, लेकिन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने ये खुल्क, ये हौसला अता फरमाया था कि आप उन सब को बर्दाश्त कर लें। ना सिर्फ ये कि आप अपने अंदर उनको समो लें, यानी उसका बदला ना लें, खामोशी इख्तियार करें, बल्कि उल्टा एहसान करें उन लोगों पर जिन्होंने आपसे ये ज़्यादती की थी और आपको तकलीफ़ पहुँचाई थी। तो अब मैं एक दो बातें हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वुसअत हौसला की करता हूँ आपके सामने, वरना बेशुमार वाक़यात भरे पड़े हैं रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में कि आपने इंतकाम लेना तो दरकिनार, उल्टा उन लोगों की झोलियाँ तोहफ़ों से भर दी जो अपनी झोलियों में गोया पत्थर उठाकर आपको मारने के लिए आए थे। मिसाल के तौर पर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफ़ा एक शख्स से कर्ज़ लिया था। वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में उस वक्त आ गया जब आप सहाबा के पास बैठे हुए थे और उसने बड़ी बदतमीज़ी से अपना कर्ज़ वापस मांगा। अब कर्ज़ मांगने का हक़ तो है, लेकिन यह तो हक़ नहीं कि किसी कौम के पेशवा को जो अपनी मजलिस में बैठा हो, अपने लोगों के दरमियान और बहुत आला दर्जे के अखलाक रखता हो, उसको आप पब्लिक के सामने बदतमीज़ी शुरू कर दें, यह उसको कोई हक़ नहीं पहुँचता था। उसने बदतमीज़ी की, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुरा भला कहा, तो सहाबा तो उस पर बहुत गुस्से में आए, लेकिन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से फरमाया कि नहीं, खामोश रहो, इसको कुछ नहीं कहना। बल्कि एक सहाबी से आपने फरमाया कि आपने एक जानवर उससे उधार लिया था, तो जितनी उम्र का जानवर इसका हक़ बनता है उससे ज़्यादा इसको दे दो।
جس کا مطلب یہ ہے کہ زیادہ عمر کا جانور زیادہ قیمتی ہوگا، جتنا اس کا قرضہ میں دینا ہے اس سے زیادہ کا قرضہ ادا کرو۔ اب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اگر چاہتے تو آپ صحابہ سے کہتے کہ اس کی ذرا مرمت بھی کر دیں، اس کو تھوڑا سا داب بھی سکھا دیں، اس کو تھوڑی تمیز بھی سکھا دیں، لیکن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ہرگز ایسا نہیں کیا، اور بجائے اس کے کہ اس کو کوئی سرزنش کرتے، اس کو کوئی ڈانٹتے ڈپٹتے، الٹا فرما رہے ہیں کہ اس کو زیادہ ادا کر دو جتنا میں نے اس کا حق دینا ہے۔ اس کو کہتے ہیں وسعت حوصلہ، اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ایک عام بات ہے۔ اسی طرح ایک اور موقع پر بھی ایک شخص سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرض لیا ہوا تھا، اور جو قرض کی میعاد رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس نے طے کی تھی، اس سے 3 دن پہلے آ گیا، اور آ کر نہ صرف رسول اللہ کو برے الفاظ سے یاد کیا، بلکہ کہا تمہارے سارے خاندان کی عادت ہے کہ یہ قرضہ وقت پہ واپس نہیں کرتے۔ اب صحابہ تو غصے کے مارے برداشت سے باہر ہونے لگی ان کی بات، لیکن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت بھی وسعت حوصلہ کا نمونہ دکھایا، اور صحابہ سے فرمایا کہ اس کو کچھ نہ کہو بلکہ اس کو کچھ زائد دینا۔ ایک صحابی سے آپ نے فرمایا کہ اس کو لے جاؤ، اور جتنا میں نے اس کا قرضہ دینا میری طرف سے اس کو زیادہ ادا کر دو۔ وہ صحابی ان کو ساتھ لے کے گئے اور اس کا زیادہ قرضہ ادا کر دیا، جتنا دینا تھا اس سے کچھ زیادہ ہی دیا۔ تو اس نے پوچھا کہ مجھے زیادہ کیوں دے رہے ہو؟ میں نے تو یہ نہ صرف بدتمیزی کی ہے بلکہ وعدے سے بھی 3 دن پہلے میں آ گیا ہوں، تو میرے ساتھ یہ سلوک کیوں ہو رہا ہے؟ تو انہوں نے کہا مجھے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اس طرح اس کے ساتھ احسان کرنا، اور فرمایا تم میں سے بہتر وہ ہے جو قرض کی ادائیگی میں زیادہ بہتری دکھاتا ہے، زیادہ ادا کرتا ہے، جتنا قرض لیا تھا احسان کے طور پر اس سے زیادہ ادا کرتا ہے۔ اس پر آخری حصہ بتا دوں، اس پر وہ شخص نہ صرف مسلمان ہو گیا بلکہ اس نے اپنی کل جائیداد کا 1/2 حصہ یعنی نصف حصہ اس نے اسلام کی خاطر وقف کر دی۔ یہ واقعات رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے ہیں جو وسعت حوصلہ پر دلالت کرتے ہیں، اور ہم اس لیے یہاں اکٹھے ہوئے ہیں کہ ہم ان باتوں کو یاد کریں اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح ان اخلاق کو اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کریں۔ میں ذکر کرنا چاہوں گا کہ ہمارے جو بچے آج شرکاء میں بیٹھے ہیں ان کے بھی کورس میں کئی واقعات وسعت حوصلہ کے آئے ہوئے ہیں، اور آج یہ کچھ بچے مجھے بتا رہے تھے کہ ہم تیار بھی کر کے آئے ہوئے ہیں۔ تو فتین بیٹا آپ نے کوئی واقعہ تیار کیا ہوا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا، تو آپ سنائیں گے؟ ہاں جی، ایک مرتبہ ایک عورت مکہ میں کھڑی تھی، اس کے پاس بہت زیادہ سامان تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے گزرے اور فرمایا آپ کہاں جا رہی، تم کہاں جا رہی ہو؟ میں آپ کا سامان آپ کی جگہ تک چھوڑ آتا ہوں۔ تو اس عورت نے کہا کہ مجھے پتہ چلا ہے کہ یہاں کوئی محمد نامی جادوگر رہتا ہے، میں اس سے بچ کر یہ شہر چھوڑ کر جا رہی ہوں۔ تو اس پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا سامان اٹھا لیا اور اس کو اس کی جگہ تک چھوڑائے۔ راستے میں وہ محمد نامی جادوگر کے بارے میں بہت برا بھلا کہتی رہی، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کچھ نہ کہا اور اس کا سامان اٹھا کر چلتے رہے۔ جب اس کے منزل مقصود پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کا سامان کے ساتھ پہنچ گئے تو پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں ہی وہ انسان ہوں جسے تم جادوگر کہہ رہی ہو۔ اس کے بعد وہ عورت ایمان لے آئی۔ بہت اچھا واقعہ سنایا ہے، اس پر ذرا غور کریں تھوڑا سا۔ وہ سارے لوگ جو بظاہر اس کے ہمدرد بنتے تھے ان میں سے کوئی اس کی مدد کو نہیں آیا۔ اس کی مدد کو آیا تو وہی شخص جس کو وہ سارا رستہ گالیاں دیتی رہی اور اس سے بچنے کی تلقین کرتی رہی، اور اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی اس وسعت حوصلہ کا کوئی عقیدے کی بات نہیں ہوئی، کوئی تبلیغ ان معنوں میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو نہیں کی کہ خدا ایک ہے اور 360 بت تمہارے جھوٹے ہیں، لیکن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فعل کا نتیجہ کیا ہوا کہ اس نے کہا لوگ تو تمہیں جادوگر کہتے ہیں، پتہ نہیں کسی اور پہ جادو چلا یا نہیں چلا، مجھ پہ ضرور چل گیا، اس لیے میری بات تو قبول کرو۔ اور وہ اسلام لے آئی اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں میں شامل ہو گئی۔ تو یہ بہت ہی اعلیٰ خلق ہے جو دلوں کو فتح کرتا ہے، ہم سب نے انشاءاللہ تعالیٰ اسی طرح کرنا ہے۔ اچھا، تو راشد آپ جو واقعہ مجھے بتا رہے تھے پروگرام سے پہلے آپ نے تیار کیا ہوا وہ بھی سناؤ ذرا۔ جی، ایک مرتبہ مال غنیمت تقسیم ہو رہا تھا تو ایک بدو آیا اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے گلے میں کپڑا ڈال کر اسے بل دینے لگا، جس سے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک سرخ ہو گیا۔ وہ بدو اس عمل سے مال کا مطالبہ کر رہا تھا۔
جب صحابہ کرام رضی اللہ عنہ نے یہ دیکھا تو وہ انہیں بہت غصہ آیا اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے پرے بھی ہٹایا، لیکن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بجائے اس کی کہ اسے سزا دیں، وسعت حوصلہ دکھاتے ہوئے اسے معاف کر دیا اور مال غنیمت سے بھی نوازا۔ اس کے علاوہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہوں نے 10 سال تک حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی ہے، وہ فرماتے ہیں کہ ان 10 سالوں میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی ایک مرتبہ بھی انہیں یہ نہیں فرمایا کہ آپ نے یہ کام کیوں کیا ہے اور یہ کام کیوں نہیں کیا۔ بہت اچھی باتیں بتائیں آپ نے بھی۔ ہمارے آقا و مولا کے وسعت حوصلہ کا سب سے عظیم الشان منظر وہ تھا جب آپ نے مکہ فتح کیا۔ یہ سارے لوگ کون تھے جو مکہ میں بھی 13 سال آپ کو دکھ پہنچاتے رہے اور مدینہ پر بھی حملہ کیا اور آپ کو اور آپ کے ساتھیوں کو، پورے عالم اسلام کو انہوں نے مٹا دینے کی کوشش کی، لیکن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان پر فتح پائی تو دشمن بھی کہتے ہیں کہ آج موقع تھا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان سب کے قتل کا حکم بھی جاری کر دیتے اور مدینہ میں خون کی ندیاں بھی بہا دی، مکہ میں خون کی ندیاں بھی بہا دی جاتی تو جائز تھا، لیکن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم انہیں فرماتے ہیں جاؤ تم سب آزاد ہو، جو اپنے گھر میں گھس جائے اس کو بھی امن ہے، جو فلاں کے گھر میں گھس جائے اس کو بھی امن ہے، جو فلاں جگہ پہ چلا جائے اس کو بھی امن ہے، اور سب کو معاف کر دیا۔ اور اس کا نتیجہ کیا ہوا کہ وہ جن کی سمجھ میں مدتوں یہ بات نہیں آتی تھی کہ اسلام سچا ہے، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن خلق کے نتیجے میں، اس اخلاق کے اظہار کے نتیجے میں کہ اس طرح جانی دشمنوں کو معاف کیا جاتا ہے وسعت حوصلہ کے ساتھ، ان سب کے دلوں میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی ایک لہر پیدا ہوئی اور کثرت سے لوگوں نے اسلام قبول کرنا شروع کر دیا۔ تو ناظرین آپ نے دیکھا کہ کس طرح ہمارے مہمان نے اور پھر ہمارے جو بچے شرکاء میں شامل ہیں انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے وسعت حوصلہ کے واقعات بیان کیے۔ اب میں مہمان سے درخواست کروں گا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق صادق حضرت سیدنا حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی سیرت سے بھی کچھ واقعات جو ہیں وہ بچوں کو آپ سنائیں، اور بچوں نے بھی کچھ تیار کیے ہوئے ہیں وہ بھی ان سے یہ بہت ضروری بات ہے۔ اس زمانہ میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے ان سارے اخلاق کو دوبارہ زندہ کیا ہے۔ زندہ کیا کا کیا مطلب ہے کہ وہ اخلاق جو رسول اللہ نے دکھائے تھے دنیا ان کو بھول چکی تھی، مسیح موعود علیہ السلام نے دوبارہ وہ اخلاق یاد کرائے ہیں لوگوں کو کہ اس طرح کیا کرو۔ آپ نے فرمایا خدا تعالیٰ نے مجھے اپنے نفس پر، اپنے خیالات پر، اپنے جذبات پر اتنی قدرت دی ہے کہ اگر کوئی شخص میرے سامنے 1 سال کھڑا رہے اور سال بھر مجھے گالیاں دیتا رہے تب بھی وہ میری زبان سے کوئی سخت کلمہ نہیں سنے گا، اور آخر پر یہ اقرار کر کے جائے گا کہ میرے قدم اپنی جگہ سے وہ کھیڑ نہیں سکا۔ تو مسیح موعود علیہ السلام کا محض دعویٰ نہیں ہے، بلکہ حضور کی زندگی میں بے شمار ایسے واقعات ملتے ہیں جب اپنے آقا و مولا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح مسیح موعود علیہ السلام نے بھی وسعت حوصلہ کا عظیم نظارہ دکھایا۔ مثال کے طور پر ایک شخص آیا مسیح موعود علیہ السلام سے آپ کی سچائی کے متعلق گفتگو کرنے لگا، لیکن اس نے بھی بڑی بدتمیزی کی، بڑی بد کلامی کی، یہاں تک کہ جب مسیح موعود علیہ السلام اس کو سمجھا کر تھک گئے اور پوچھا کہ کوئی بات سمجھ آئی تو اس نے اب کیا جواب دیا؟ کہتا ہے ہاں حدیثوں میں یہ ذکر بھی آیا ہے کہ جو دجال آئے گا نا تو وہ سننے والوں کا منہ بند کر دے گا، تو آپ وہی دجال ہیں، مجھے تو یہی سمجھ آئی ہے، اس کے بعد اور کوئی بات مجھے سمجھ نہیں آئی۔ اب اتنے بڑے بزرگ کو جو بہت بڑا پیشوا ہو، اپنی قوم کے لیڈر ہو، لوگوں کے سامنے وہ کہہ رہا ہے۔ اس کے بعد مسیح موعود علیہ السلام اندر چلے گئے اور یہ شخص دار اضافت میں چلا گیا روٹی کھانے کے لیے۔ وہاں جا کے اس نے خط لکھا مسیح موعود علیہ السلام کو کہ میں بہت غریب آدمی ہوں، میری کچھ مدد کرنی چاہیے۔ تو مسیح موعود علیہ السلام نے اس زمانہ میں اس کو 15 روپے بھجوائے، جو اس زمانے کے لحاظ سے ایک بہت بڑی رقم تھی، اور اس بات کا ذکر اس نے خود کیا، کسی اور نے نہیں کیا۔ وہ جب اپنے شہر واپس گیا تو اس نے وہاں جا کر ایک مضمون لکھا اور کسی اخبار میں چھپایا کہ اس طرح میں مرزا صاحب کے پاس گیا تھا، اور جب میں اندر چلا گیا ان کو گالیاں دے کر اور ان کے ساتھ بد کلامی کر کے ان کا دل دکھا کر، اور پھر میں نے یہ رکا لکھا تو مرزا صاحب مجھے 15 روپے بھی بھیج دیے، جو بہت بڑی رقم تھی اس زمانہ کے لحاظ سے۔ 2 آنے چندہ دینے والوں کے نام مسیح موعود علیہ السلام نے اپنی کتابوں میں درج کیے ہیں کہ ان لوگوں نے مجھے کتاب لکھنے میں یہ مدد دی ہے۔ 2 آنے، اب تو آپ آنے بھی نہیں سمجھتے، ہمارے بچپن میں آنے ہوتے تھے، روپے میں 16 آنے ہوتے تھے، جو 1 روپیہ آپ کا تو اس کا 16واں حصہ ہوتا تھا۔ تو اس وقت 15 روپے مسیح موعود علیہ السلام نے بھجوائے، اور یہ ذکر مسیح موعود علیہ السلام نے کسی اور سے نہیں کیا، خاموشی کے ساتھ اس کو پیسے بھجوا دیے اور اس نے جا کر یہ ذکر کیا۔ اور مسیح موعود علیہ السلام نے اس طرح
दुनिया को फिर यह सबक दिया कि आज फिर अगर दुनिया को फ़तह करना रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर, तो उन्हीं के अखलाक के ज़रिए फ़तह किया जाएगा। समी साहब, आपने शुरू में एक जिक्र किया था गालियों वाला, तो उसी से मुतालिक एक वाक़या तला ने तैयार किया हुआ है गालियों के मुतालिक। जी तला ज़रूर बताएँ जी। तो एक मरतबा हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम खिताब कर रहे थे, तो एक हिंदू आया मस्जिद में, उसने हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम को गालियाँ देनी शुरू की। जब वो गालियाँ दे दे कर थक गया तो उसने हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ने उसको कुछ ना कहा। लोग हैरान रह गए हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम के वुसअत हौसला पर। बिल्कुल ठीक है, फरमाया इसको बहुत, जब उसने गालियाँ दी तो हुजूर ने फरमाया कि इसको कुछ ना कहें, सिर्फ इसे मस्जिद से बाहर निकाल दें नरमी से पकड़ कर। हालांकि इतने लोग जमात अहमदिया के मौजूद थे और उनको गुस्सा आ रहा था, लेकिन मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने अपना गुस्सा भी दबाया और दूसरों को भी गुस्सा दबाने का इरशाद फरमाया। इसी तरह एक और मौके पर कुछ लोगों ने शरारत की और अहमदियों को तकलीफ़ पहुँचाई, मसीह मौद अलैहिस्सलाम को पहुँचाई, तो थानेदार ने आकर उनको पकड़ लिया। तो मसीह मऊद अलैहिस्सलाम को पता चला तो हुज़ूर मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ने थानेदार को पैगाम भेजा कि मैं इनको माफ़ करता हूँ, इनको छोड़ दो। जब आपके एक बहुत बड़े दुश्मन मौलवी मोहम्मद हसन मटालवी ने आपके ख़िलाफ़ मुकदमा किया और उसके बारे में मसीह मऊद अलैहिस्सलाम के वकील ने एक ऐसी बात की जो उसके ख़िलाफ़ जाती थी, तो मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ने अपने वकील के मुँह पर हाथ रख दिया और कहा मेरे दुश्मन के मुतल्लिक़ भी ये बात न करो। तो ये वाक़यात भी मसीह मऊद अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में भरे पड़े हैं। इसलिए मैं आपको ये तारीख़ भी करूँगा कि मसीह मऊद अलैहिस्सलाम की सीरत पे बड़ी बड़ी किताबें भी हैं, लेकिन छोटी छोटी किताबें भी हैं। वो सारी मोटी किताबें तो अभी आप नहीं पढ़ सकते, वो छोटी छोटी किताबें पढ़ेंगे तो बहुत लुत्फ़ आएगा, बहुत मज़ा आएगा इंशाअल्लाह। अच्छा समी साहब, इसका एक और इस्लाम के वसअत हौसला का हिस्सा था बच्चों से नरमी से पेश आना और उनकी गलतियाँ माफ़ कर देना। मसलन हम कई वाक़यात मिलते हैं। अब्दुल्ला बेटा, आपने एक वाक़या मुझे बताया था कि मैंने तैयार किया है हज़रत मुस्लिम मऊद का, वो आप सुनाएंगे? हाँ। एक दफ़ा हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम अपने घर में कोई ज़रूरी काम कर रहे थे, तो हज़रत मुस्लिम मऊद रज़ियल्लाहु अन्हु बाहर अपने दोस्तों के साथ खेल रहे थे। छोटी उम्र थी और बच्चों के साथ खेल रहे थे। तो खेलते खेलते वो अंदर आ गए। उन्होंने माचिस से हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम के कुछ ज़रूरी कागज़ात जला दिए। जब ये बात आपके घर वालों तक पहुंची और फिर हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम तक पहुंची, तो घर वालों ने समझा कि अब हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम बहुत नाराज़ होंगे, मगर हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ने वुसअत हौसला दिखाते हुए कहा कोई बात नहीं और अल्लाह ताला मुझे इससे ज़्यादा बेहतर लिखने की तौफीक दे। हाँ, इतना अहम और कीमती मजमून था, लेकिन मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ने कोई गुस्से का इज़हार नहीं फरमाया और अल्लाह ताला औरत सिखा देगा। अल्लाह ताला ने फिर सिखा दिए, क्योंकि जो लोग खुदा की खातिर इस तरह के अखलाक दिखाते हैं, अल्लाह ताला भी फिर बेशुमार फजलों से उन्हें नवाजता है। हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम का इसी तरह का एक और वाक़या भी है। हज़रत मौलाना नूरुद्दीन साहब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जो बाद में खलीफा अव्वल बने, उनको भी को मुसवदा पढ़ने के लिए भेजा था, को मजमून के कागजात, तो उनसे वो गुम हो गया। तो बड़ा ज़रूरी मजमून था। मसीह मऊद अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक़ लोगों ने समझा कि बहुत गुस्सा करेंगे, लेकिन आपने फरमाया नहीं कोई बात नहीं, अल्लाह ताला हमें इसी में कोई हिकमत होगी, अल्लाह ताला और मजमून समझा देगा। तो कभी किसी का दिल नहीं तोड़ा, कभी किसी को दुख नहीं पहुँचाया, कभी किसी पे गुस्सा नहीं किया। तो जो शुरू में मैंने आपसे बात की थी कि जब भी ऐसी बातें हुई जो आपके मिजाज के ख़िलाफ़ थी, आपकी मंशा के ख़िलाफ़ थी, आपकी तबीयत के ख़िलाफ़ थी, मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ने उन सब को बर्दाश्त किया और बजाय दूसरों से कोई इंतकाम लेने के, कोई सज़ा देने के, उल्टा उनको इनामात से नवाजा। इसको कहते हैं वसअत हौसला। मेरा ख्याल आज हमने काफ़ी कुछ इसके मुतल्लिक़ जान लिया है। हज़रत खलीफतुल मसीह राबे रहमतुल्लाह ताला ने भी अपना एक खुतबा 5 बुनियादी अखलाक पर इरशाद फरमाया था। उसमें आपने इस चीज़ को तीसरी नंबर पर रखा था। मैं उसके बारे में एक इक़्तिबास है जो हज़रत खलीफतुल मसीह राबे रहमतुल्लाह ताला ने ख़ास तौर पर वालिदैन को मुखातिब करते हुए फरमाया था। मैं वो पढ़ देता हूँ। आप फरमाते हैं, तीसरी चीज़ वुसअत हौसला है। बचपन ही से अपनी औलाद को ये सिखाना चाहिए कि अगर तुम्हें किसी ने थोड़ी सी कोई बात कही है या तुम्हारा कुछ नुकसान हो गया है तो घबराने की ज़रूरत नहीं, अपना हौसला बुलंद रखो। और हौसले की ये तालीम भी ज़बान से नहीं बल्कि इससे बढ़कर अपने अमल से दी जाती है। बाज़ बच्चों से नुकसान हो जाते हैं, घर का कोई बर्तन टूट गया,
स्याही की कोई दवात गिर गई, खाना खाते हुए पानी का गिलास उलट गया, और इन छोटी छोटी बातों पर मैंने देखा है कि बास माँ बाप बर्फ़ रुख्ता होकर अपने बच्चों के ऊपर बरस पड़ते हैं। हौसला अपने अमल से पैदा किया जाता है, और वो माँ बाप जिनके दिल में हौसला ना हो वो अपने बच्चों में हौसला नहीं पैदा कर सकते। और नरम गुफ्तारी का भी हौसले से बड़ा गहरा ताल्लुक़ है। छोटे हौसले हमेशा बदतमीज़ ज़बान पैदा करते हैं। बड़े हौसलों से ज़बान में भी तहम्मुल पैदा होता है और ज़बान का मेयार भी बुलंद होता है। बस महज ज़बान में नरमी पैदा करना काफ़ी नहीं, जब तक इसके साथ हौसला बुलंद ना किया जाए। और वसी हौसलगी जमात के लिए आइंदा बहुत ही काम आने वाली चीज़ है। हौसले से मुराद ये है कि अगर इत्तफाकन किसी से कोई नुकसान पहुंचता है तो इस पर बर्दाश्त किया जाए और इसे कहा जाए कि इस किस्म की बातें होती रहती हैं, और जिनके हौसले बुलंद हों वो फिर बड़े होकर बड़े नुकसान बर्दाश्त करने के भी ज़्यादा अहल हो जाते हैं। मैं अपने मेहमान मुकर्रम मोहतरम अब्दुल समी ख़ान साहब का भी शुक्रगुज़ार हूँ जो अपने कीमती वक्त में से वक्त निकाल कर हमारे पास आए, और ख़ास तौर पर बच्चों का भी शुक्रगुज़ार हूँ जिन्होंने इस प्रोग्राम के लिए तैयारी भी की और मुख्तलिफ़ छोटे छोटे वाक़यात जो उनके कोर्स में थे या उन्होंने कहीं से पढ़े वो तैयार करके हमें सुनाए। नाज़रीन, आखिर में हम सब आपसे इजाज़त चाहेंगे इसी उम्मीद और दुआ के साथ कि जो भी बातें यहाँ हुई हैं अल्लाह ताला हमें उन तमाम बातों पर अपनी ज़िंदगी में अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।